बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रमज़ानुल मुबारक की चूँकि आमद है और ये ऐसा महीना है कि जिसमें रहमतें, बरकतें और हर तरफ से आपके ऊपर यू कैन से कि रहमतों की बौछार है। हर तरफ से रहमतें ही रहमतें हैं और जिसके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सारी अहादीस हैं। कुरान में इसका ज़िक्र है और इसकी अहमियत कुरान में भी बयान की गई है। डिटेल आप सब जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि जब रमज़ान का महीना शुरू होने वाला था, यानी शाबान के आखिर में, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को जमा किया और खुतबा दिया कि लोगों, तुम में एक ऐसा महीना साया फगन होने वाला है जो बहुत ही अजीम है और ये इसकी एक रात ऐसी है कि जो 1000 महीनों से बेहतर है और इसमें एक जो नफिल होता है उसका सवाब फ़र्ज़ के बराबर कर दिया जाता है और जो फ़र्ज़ एक होता है उसका सवाब 70 फ़र्ज़ों के बराबर कर दिया जाता है। और इसमें ज़ाहिर है हर एक नेकी का जो अजर है उसको 70 गुना बढ़ा दिया जाता है। और ये अल्लाह की तरफ से साल का एक महीना हमारे पास मेहमान के तौर पे आता है। और कोई भी मेहमान जो कि इन्फॉर्म्ड मेहमान हो, ऐसा नहीं होता कि वो आ रहा हो और हम उसकी कोई तैयारी ना करें। ख़ास तौर पे उस मेहमान से जो आपका बेटा हो, आपका भाई हो, आपके कोई बुज़ुर्ग हों, आपके कोई करीबी रिश्तेदार हों जिनसे आपको बहुत ज़्यादा मोहब्बत हो, ये हो नहीं सकता कि वो आ रहा हो और हम उसका कोई एहतमाम ना करें। तो रमज़ानुल मुबारक में इस्तकबाल उसका कैसे करना है और उसका एहतमाम कैसे करना है, सबसे बड़ी बात तो ये है कि जब रमज़ान शुरू होने वाला, जैसे आज की शाम इंशाअल्लाह रमज़ान शुरू हो जाएगा, तो हम अल्लाह से ये दुआ मांगें कि या अल्लाह इस महीने में हमें रहमतें अता कर, बरकतें अता कर, रहमतों और बरकतों को समेटने की हमें तौफीक अता कर। या अल्लाह हमें फ़िज़िकली इतना फ़िट रखना कि हम ये रोज़े रख सकें, नमाज़ें पढ़ सकें और तेरी रहमतें जो हर वक्त निछावर हो रही हैं उनको समेट सकें, हमें तौफीक अता फरमा। और गुनाहों से हम माफ़ी मांगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन में 70 से 100 मरतबा माफ़ी मांगते थे। तो हम इस्तग़फ़ार और तौबा करें, क्योंकि अगर हमें नेकी की तौफीक मिल जाए ना, नेकी की तौफीक की दुआ अल्लाह से मांगे। और तौफीक मिलना भी मिन जानिब अल्लाह होता है, यानी तौफीक हर एक को नहीं मिलती। अपनी दहलीज पे खड़ा करना ये उसका करम है और ये जिसको चाहे वो नवाज दे। यानी दहलीज पे खड़ा होना भी कोई किसी के बस की बात नहीं है। इंसान का काम है कोशिश करना और अल्लाह से दुआ करना कि या अल्लाह तो मुझे ख़ास तौर पे इस महीने में तकवा अता कर और मुझे अपनी दहलीज पे खड़ा होने की तौफीक अता फरमा। मुझे ये इजाज़त दे दे कि मैं तेरी दहलीज पे आके खड़ा हो जाऊँ। और हमें इसमें ख़ास नमाज़ों का एहतमाम करना चाहिए। जैसे कि मैंने पहले अर्ज़ किया कि फ़र्ज़ नमाज़ों का सवाब जो है वो 70 गुना बढ़ा दिया जाता है। तो अगर आप फ़जर के 2 फ़र्ज़ पढ़ते हैं तो एक फ़र्ज़ के बदले में आपको 70 फ़र्ज़ों का सवाब मिलेगा। तो 140 फ़राइज़ का आपको, यानी आम दिनों में आपको 2 फ़र्ज़ों का सवाब मिलेगा, मगर रमज़ान में आपको 140 फ़राइज़ जो है अजर मिलेगा सिर्फ फ़जर की नमाज पे। और इस तरह हम क्या ही बदकिस्मती होगी हमारी कि इस महीने में हमारी कोई फ़र्ज़ नमाज जो है वो किसी और मसरूफ़ियत की नज़र हो जाए। तो हमें ये अहद करना है अपने दिल से और अल्लाह से तौफ़ीक की दुआ मांगनी कि या अल्लाह इस महीने में मेरी कोई नमाज कज़ा ना हो, फ़र्ज़ नमाज कज़ा ना हो। फ़र्ज़ नमाज के बाद हमें नवाफिल अदा करने चाहिए, जिससे सीने का नूर पैदा होता है, जिससे इंसान की अल्लाह के साथ कनेक्शन जो है वो बहाल होता है। और नवाफिल नमाज़ों में जो सबसे अफजल नमाज है दैट इज़ तहज्जुद। और हम वैसे ही उठते हैं आजकल, तो सहरी के लिए हमें उठना है। कुछ अफराद ऐसे हैं जो सहरी बनाते हैं, जो ख़वातीन सहरी बनाती हैं वो सहरी बनाने के लिए उठती हैं, और जो सिर्फ रोज़ा रखते हैं घर में बच्चे या अडल्ट्स हैं या मेल पर्सनस हैं तो वो सहरी खाने के लिए उठते हैं। तो उस वक्त तहज्जुद का वक्त होता है और उस वक्त अगर हम इस एहतमाम से उठ जाएं कि 10 मिनट सिर्फ पहले उठ जाएं तो हमें 2 नवाफिल जो है तहज्जुद के मुयस्सर आ जाए। हम 2 नफिल पढ़ लें तो भी तहज्जुद हो जाती है, 4 पढ़ लें, 6 पढ़ लें, जितनी हस्बे तौफीक है। तो ये वो नमाज है कि जब इस नमाज के लिए इंसान खड़ा होता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुस्कराता है, और कोई नौजवान खड़ा हो तो अल्लाह फरिश्तों के सामने उसकी गवाही देता है। तो ये बड़ी सादत की बात है। रमज़ान में हम कोशिश करें कि हमारी कोई तहज्जुद की नमाज भी कज़ा ना हो। और इसके अलावा चूँकि रमज़ान का और कुरान का बहुत गहरा ताल्लुक़ है, शाहरु रमज़ान अल्लज़ी उनज़िला फ़ीहिल कुरान, रमज़ान वो महीना है जिसमें कुरान नाजिल हुआ। तो कुरान का और रमज़ान का चोली दामन का साथ है। इसमें हम तिलावत कुरान पाक
کی زیادہ کثرت کریں. ایٹ لیسٹ اگر ہم بہت زیادہ نہیں کر سکتے تو ایک پارہ روزانہ یعنی ایک پورا دورہ قرآن پڑھیں اور اس کی تلاوت ہم وقت کرتے رہیں. ہمیں جیسے وقت ملے ہم اس کی تلاوت کریں. اور رمضان المبارک کی اور اہتمام کرنے ہوتے ہیں ہمیں، کھانے پینے کے جہاں پہ اہتمام کرنے ہوتے ہیں، جہاں پہ ہم اپنی سحری اور افطاری کے لیے اتنا اہتمام کرتے ہیں تو اس کا اگر ہم صدقہ دے دیں اور ہم کسی کے لیے بھی کچھ نہ کچھ اہتمام کر دیں تو وہ میرا خیال ہے کہ یہ اصل روح ہے رمضان المبارک کی، جہاں پہ ہم اپنی سحری، چونکہ اس مہینے میں اللہ تعالیٰ رزق بھی وسیع کر دیتا ہے، تو اس میں ہمیں جن لوگوں کو ہمیں کچھ نہ کچھ دینا ہوتا ہے، اپنے قریب کے لوگوں کو، اپنے رشتہ داروں کو، ایسے لوگوں کو جو ضرورت مند ہیں مگر مانگتے نہیں ہیں، سفید پوش ہیں، ان کو اگر ہم نے کچھ دینا ہے تو ہم بہت شروع رمضان میں ہی اس کا اہتمام کریں. اور اگر ہم کوئی اچھے کپڑے پہنیں تو اس کپڑے کا صدقہ نکالیں، اگر ہم اچھا کھانا کھائیں تو اس کا صدقہ نکالیں کہ کسی اور کو بھی وہ میسر آ جائے ہماری وجہ سے. اور پوری مخلوق جو ہے وہ اللہ کا کنبہ ہے، اور کسی کو اگر آپ روزہ افطار کراتے ہیں، اب تو ریاکاری ہو گئی ہے اتنی زیادہ، ہمارے معاشرے میں ریاکاری ہوگی کہ ہم افطاریاں بھی ریاکاری کے لیے کرا رہے ہوتے ہیں، بڑی بڑی افطاریاں کرا رہے ہوتے ہیں، اور اس میں بہت سارے ایسے لوگ انوائٹڈ ہوتے ہیں جو خود روزے سے ہی نہیں ہوتے. تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جہاں ہم اپنے ریلیٹیوز کو، اپنے فرینڈز کو افطاریوں پہ مدعو کرتے ہیں، وہاں ہم کچھ غریبوں کو بھی، یا کبھی کسی دن ہم کسی غریب کی افطاری بھی کرا دیں، یا پھر ہم کم از کم اس کے گھر میں عزت سے، اس کی عزت نفس مجروح کیے بغیر اس کا راشن پہنچا دیں اور اس کو کپڑے بنا کے دے دیں. جتنے بھی آپ فوت شدگان ہیں، آپ کے والدین ہیں، باقی لوگ ہیں، ان کے کپڑے لے کے دے دیں. تو یہ بھی ایک رمضان میں بہت زیادہ جو ہے اس کا اہتمام کرنا چاہیے، اور یہی وہ تقویٰ ہے جو اللہ تعالی ہم سے چاہتا ہے. ہم رمضان میں سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں مگر تقوی کے حصول کے لیے اور جن چیزوں سے ہمیں تقویٰ ملتا ہے وہ نہیں کر رہے ہوتے. ہمارے ہاں اصل میں غلطی سے ساری چیزیں ریچول ہوتی جا رہی ہیں اور ہم چیزوں میں ریچول ہو گئے ہیں. تو خدا را اس رمضان میں ریچول ہونے کی بجائے یا کسی بھی ریاکاری کی بجائے ہم اصل جو حقیقی تقویٰ ہے، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے ایمان والو تم پہ روزے فرض کیے گئے جیسے کہ تم سے پہلے لوگوں پہ فرض کیے گئے تاکہ تم پرہیزگار بنو. تو تقویٰ جو پہلا اس کا مقصد ہے روزے کا، دیٹ از تقویٰ. اگر تقویٰ نہیں ملا تو پھر آپ نے بھوک اور پیاس، اور بہت ساری ایسی احادیث ہیں، ہم انشاءاللہ اس سلسلے کو کنٹینیو کریں گے اور ڈیلی آپ سے کچھ نہ کچھ ہم رمضان کے حوالے سے شیئر کرتے رہیں گے. بہت ساری ایسی احادیث ہیں کہ روزے دار جو مطلب روزہ وہ بھوکے بھی رہے، وہ پیاسے بھی رہے مگر انہیں کچھ ملا بھی نہیں. بھوک اور پیاس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کتنے ہی ایسے روزہ دار ہیں جن کو بھوک اور پیاس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ملا. اور ہم اس مہینے میں خاص اہتمام کریں کہ دوسروں کو معاف کریں. شروع سے یہ عہد کر لیں کہ یا اللہ جن جن لوگوں سے مجھے شکوے ہیں، جن لوگوں سے مجھے شکایات ہیں، میں ان کو معاف کروں گا یا معاف کروں گی. اگر ہم لوگوں کو معاف کریں گے تو اللہ سے امید کریں کہ اللہ بھی ہمیں معاف کر دے گا. اور اس رمضان میں ہم یہ کوشش کریں اور یہ عہد کریں آج کے دن کہ ہم پورا مہینہ چغلی نہیں کریں گے. اور چغلی کرنے سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے. لوگ سمجھتے ہیں شاید کھانے اور پینے سے ہی روزہ ٹوٹتا ہے، جبکہ احادیث موجود ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین سے، کچھ بیویوں سے کہا تھا کہ آپ نے حلال کے ساتھ روزہ رکھا مگر حرام کے ساتھ آپ نے روزہ توڑا. تو انہوں نے کہا وہ کیسے یا رسول اللہ؟ تو آپ نے فرمایا کہ تم نے چغلی نہیں کی. تو چغلی کرنا ایسے ہی جیسے مردار بھائی کا، اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھا لیا ہو. تو اگر ہم اس رمضان المبارک میں ان ساری چیزوں کا، چونکہ شروع ہونے والا ہے تو ان ساری چیزوں کا اہتمام کریں گے، اور خاص طور پہ تراویح کا اہتمام کریں. اس میں ہمارے لوگ اختلاف کرنا شروع ہو جاتے ہیں، کوئی 8 کہتا ہے، کوئی 10 کہتا ہے، کوئی 12 کہتا ہے. تو انشاءاللہ اس پہ بھی ہم آپ کو ایک ویڈیو بنائیں گے، ایک ویلاگ کریں گے جس میں ہم جو تراویح کی صحیح تعداد ہے اس کے بارے میں بتائیں گے. اور تراویح کی صحیح تعداد 20 ہی ہے، اس کو آپ ہر صورت میں اس کا اہتمام کریں گے. اللہ رب العزت نے اس کا یہ جو اللہ اور اس کے رسول نے جو قیام رکھا ہے رات کا، یہ بہت بڑی بات ہے، اور اس سے انسان کو دل کا نور میسر آتا ہے اور انسان کو تقویٰ ملتا ہے. تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اس رمضان میں یہ سارے ہم انشاءاللہ عہد کریں گے اور ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے اور آپ کو بھی توفیق دے کہ ہم ان ساری باتوں پہ عمل کر سکیں. وما علیہ الا البلاغ.